अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा व अमला या मुक़ल्लिबल क़ुलूबि सब्बित क़ल्बी अला दीनिक। या रब्बि लकल हम्दु कमा यंबग़ी लिजलालि वजहिका व अज़ीमि सुल्तानिक। हम पढ़ रहे हैं सूरह अल बकरा का तर्जुमा और तफसीर। आज की आयत नंबर 24 और 25 इसका तर्जुमा और तफसीर पढ़ेंगे। फ़इल्लम तफ़अलू, फिर अगर तुम ना कर सको, क्या ना कर सको, इस जैसी कोई सूरत बनाने का काम। वलन तफ़अलू, साथ ही फरमा दिया हरगिज़ कर भी ना सकोगे। फत्तकुन नार, आग से डरो। कौन सी आग? जहन्नुम की आग। अल्लती, वो जो, वक़ूदुहा, इसका ईंधन, फ्यूल, अन्नास, वो लोग हैं, वल हिज्जारतो, और पत्थर। वो आग जलाई जाएगी, भड़काई जाएगी, किससे? इंसानों और पत्थरों से। पत्थरों की आग बहुत शदीद आग होती है और ख़ुद इंसान इसमें बतौर फ्यूल जलेंगे। अब इंसानों के जिस्म में क्या है? बाल कैसे जलते हैं? तेज़ी के साथ। इंसान के अंदर चर्बी है। चर्बी कैसे जलती है? पहले ज़माने में दिए होते थे, तेल में डुबोल कर रख देते थे, वो देर तक जलते रहते थे, तो उसका फ्यूल तेल होता था। तो इंसान के जिस्म के अंदर बाल, चर्बी, हड्डियां हैं। हड्डियों में क्या होता है? कैल्शियम, चूना, और चूने से हरारत निकलती है। और फास्फोरस भी इंसानी जिस्म में होता है, वो भी आग पैदा करता है। तो कुरान की मुखालफत का अंजाम क्या है? आग। आग से बचो। कैसी होगी वो आग? जिसमें इंसान फ्यूल का काम करेंगे। इंसानों से आग भड़काई जाएगी। इंसानों को जब आग में फेंका जाएगा तो वो कम नहीं होगी, बल्कि मज़ीद भड़केगी। अज़ाब बढ़ता जाएगा और ज़्यादा होता जाएगा। और हिज्जारतुन, तो जो है ये गंधक के पत्थरों के लिए कहा गया है। सल्फ़र, और सल्फ़र भी जले तो वो भी पत्थर खूब भड़केंगे। आप थोड़ी देर के लिए इमेजिन करें, थोड़ा सा हाथ ही जल जाए तो हमें कितनी तकलीफ़ होती है। उसको आंवला बन जाता है और कई दिन तक हम उसे देखते हैं कि ये ठीक हो जाए। तो वहाँ क्या अलम होगा। और इद्दत लिल काफिरीन, तैयारी की जा चुकी काफिरों के लिए जो तौहीद और रिसालत का इनकार करते हों। तो ये जो आयत हैं, एक तरफ अल्लाह सुब्हानहू व तआला की वहदानियत पर ला इलाहा इल्लल्लाह का सबक देती हैं कि अल्लाह के सिर्फ ला इलाहा इल्लल्लाह मानो, और दूसरी तरफ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रसूल मानो। और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूल थे या नहीं, इसके लिए गवाही इस दौर में कुरान था, और आज क्या है? कुरान है। और ये याद रखिए, आज ईमान और कुफ्र के बीच में मेयार कौन है? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बहुत से लोग अल्लाह को मानते हैं, लेकिन सिर्फ अल्लाह को मानने वाले मुसलमान नहीं कहला सकते जब तक कि वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ना माने, कलमे के दूसरे हिस्से को ना माने, क्योंकि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही फ़र्क है ईमान लाने और ना लाने के दरमियान। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाना बेहद ज़रूरी है। अल्लाह ताला की इबादत के लिए दलील क्या दी गई कि अल्लाह कौन है? जिसने तुम्हें बनाया, तुम्हें तख्लीक किया, तुम्हारा रिज़्क़ उतारा, आसमान ज़मीन बनाए, वो है अल्लाह तुम्हारा माबूद। अब दूसरी तरफ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रसूल होने की दलील क्या है? कुरान। सूरह यासीन के शुरू में आता है, यासीन वल कुरानिल हकीम इन्नका लमिनल मुरसलीन। कसम है कुरान हकीम की, आप रसूलों में से हैं, और कसम गवाही के लिए होती है। कुरान गवाह है, हिकमत वाला कुरान, के दरअसल अल्लाह ने आपको रसूल बनाकर भेजा है, इसलिए साथ ही रिसालत को साबित किया गया है। वबशिर,
اور خوشخبری دے دو کس کو؟ الذین، ان لوگوں کو، آمنو جو ایمان لائے، وہ عمل الصالحات اور انہوں نے نیک عمل بھی کیے۔ کون سے نیک عمل ہیں؟ نیت اچھی ہو، سنت کے مطابق ہو، اس کے لیے ہمیں اخلاص چاہیے اور علم چاہیے۔ کیا چاہیے؟ اخلاص اور علم عمل صالح کے لیے، کیونکہ جب تک علم نہ ہو انسان عمل نہیں کر سکتا۔ امام بخاری نے اپنی کتاب میں کہا ہے کہ بات اور کام سے پہلے علم ضروری ہے۔ آپ کوئی بات کہیں وہ صحیح ہے یا نہیں، اس کے لیے کیا معیار ہے؟ اگر آپ کسی کو کچھ بتا رہے ہیں اس کے لیے کیا ضروری ہے؟ علم ہونا ضروری ہے۔ اگر آپ کے پاس علم ہی نہیں تو ہو سکتا ہے کہ آپ اسے غلط بتا رہے ہوں۔ تو منہ سے جو بات نکالیں گے وہ کب عبادت بنے گی؟ جب وہ علم کے ساتھ کہی جائے۔ جیسے نماز، روزہ، حج، یہ تمام چیزیں جب تک نہیں کر سکتے جب تک علم نہ ہو۔ تو عمل صالح کے لیے کیا شرط ہے؟ اخلاص اور علم۔ کس کا؟ سنت کا۔ اخلاص کس کے لیے؟ اللہ کے لیے۔ جب عمل درست ہوتے ہیں، انا لہم، بے شک ان کے لیے، کن کے لیے؟ ایمان لا کر نیک کام کرنے والوں کے لیے، جناتین، باغ ہیں، ایک نہیں کئی باغ ہیں۔ ان باغات کو حاصل کرنے کے لیے دنیا میں محنت کرنی ہے۔ تجری من تحتہا الانہار، اور اس باغ میں چشمے بھی جاری ہیں، نہریں بھی چلتی ہیں۔ باغ میں صرف پھول پتے نہیں ہوں گے بلکہ پھل بھی ہوں گے۔ اسی طرح نہروں میں پانی نہیں ہوگا، دودھ اور شراب بھی ہوگی۔ وہ صرف دیکھنے کی چیز نہیں ہوگی۔ دنیا کے باغ میں تو نہ کھانا ہوتا ہے نہ پینا ہوتا ہے، وہاں پھل بھی ہوں گے اور پینے کا سامان بھی ہوگا۔ شراب وہاں ایک لذیذ شربت کے طور پر ہوگی۔ کلما، جب کبھی، رزقو، وہ رزق دیے جائیں گے، منہا، اس میں، من ثمرتن، پھلوں میں سے، جو اہتمام کے ساتھ دیا جاتا ہے، رزق کے طور پر دیے جائیں گے۔ قالو، وہ کہیں گے، ھذا الذی رزقنا من قبل، یہ تو ہم نے پہلے بھی کھائے تھے۔ لیکن وہ صرف ظاہری مشابہت ہوگی۔ کیسی ظاہری مشابہت؟ ان کی رنگت، ان کا سائز وغیرہ، وہ ایسا لگے گا یہ پہلے بھی تھے، لیکن جب وہ کھائیں گے تو ٹیسٹ میں مختلف ہوں گے۔ وَلَهُمْ، ان کے لیے، فِيهَا، اس جنت میں، أَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ، پاکیزہ بیویاں ہوں گی، پاکیزہ جوڑے ہوں گے۔ عورتوں کے لیے شوہر اور شوہروں کے لیے بیویاں ہوں گی۔ اور یہاں پر خاص طور پر ان کی جو خوبی بیان کی گئی ہے وہ ہے مطہرۃ، پاکیزہ، صاف ستھری، اندر سے بھی باہر سے بھی، کوئی نفرت نہیں، حسد نہیں، بغض نہیں، کسی کے خلاف دل میں میل نہیں، خوشی ہی خوشی۔ وَهُمْ فِيهَا خَالِدُونَ، اور سب سے بڑی بات یہ ہے وہ ہمیشہ وہاں رہیں گے، وہاں سے نکلیں گے نہیں، ایک منٹ کے لیے بھی ادھر سے ادھر نہیں ہونا چاہیں گے، اسی جنت میں رہیں گے۔ آپ یہ دیکھیے، جنت اور جہنم میں جانے کے بعد ایک فرشتہ اعلان کرے گا، اے جنتیوں، اب موت نہیں آئے گی، اور اے جہنمیوں، اب موت نہیں آئے گی۔ جو فریق جس حال میں ہمیشہ رہے گا، ایک حدیث میں آتا ہے کہ اہل جنت خوشی سے مر جاتے، کیونکہ اس سے اعلیٰ درجہ کوئی نہیں، اور اہل جہنم غم سے مر جاتے، لیکن موت کو موت آ چکی ہوگی اس سے پہلے، یعنی موت کو ذبح کر دیا جائے گا، وہاں موت نہ ہوگی، ہمیشہ کی زندگی ہوگی۔ اور یہ ہے وہ جگہ جہاں کے لیے اللہ نے اپنے بندوں کو کیا کیا ہے؟ پیدا کیا ہے۔ زمین بنائی، انسان کو پیدا کیا، اپنی پہچان کرائی، پیغمبر بھیجے، یاد دہانی کرائی، عبادت کا حکم دیا، طریقے بتائے، اب کیا چاہا کہ یہ کر کے آؤ میرے پاس۔ یہ ہے وہ جگہ جو اللہ تعالیٰ کی تخلیق کا ماسٹر پیس ہے، یعنی اس کائنات کی سب سے خوبصورت جگہ کیا ہے؟ جنت۔ اور وہ اپنے ان بندوں کے لیے ہے جو اپنی خوشی کے ساتھ، اپنی چوائس کے ساتھ اپنے آپ کو اللہ کے آگے جھکا دیتے ہیں،
سب سے زیادہ اس سے محبت کرتی ہیں، سب سے زیادہ اسی سے ڈرتی ہیں، سب سے زیادہ اسی کی عزت کرتی ہیں۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔